आइए हम बाप बेटा रूह कुद्स के नाम में किताब मुकद्दस को खोलते हैं। अहदनामा जदीद में से लूका के मुताबिक लिखा गया मसीह खुदावंद की बाबत इंजीली बयान, उसका 17वां बाब मेरे साथ निकालिएगा और हम उसकी आयात मुकस्सा जो है लूका 17वां बाब और हम जो आयात मुकस्सा है 29वीं आयत से लेकर हम जो आयात मुकस्सा है उसकी 32वीं आयात मुकस्सा तक मिलकर बुलंद आवाज से इसको तलावत करेंगे। अपनी मरकजी आयात मुकद्दसा को लूका 17:29 से मिलकर पढ़ते हैं। लेकिन जिस दिन लूत सदूम से निकला, आग और गंधक ने आसमान से बरसकर सबको हलाक किया। इब्ने आदम के जाहिर होने के दिन भी ऐसा ही होगा। उस दिन जो कोठे पर हो उसका स्वभाव घर में हो वो उसे लेने को ना उतरे, और इसी तरह जो खेत में हो वो पीछे को ना लौटे। लूत की बीवी को याद रखो। आमीन। किताब मुकद्दस को पढ़ने वाले, सुनने वाले, इस पर अमल करने वाले भाई से बरकत है। दोनों हाथों को उठा के बुलंद आवाज से कहिए आमीन। आइए बैठिए, तशरीफ रखिएगा। आज हमारा अनवान और मजमून है लूत की बीवी को याद रखो। अनवान क्या है? आइए जरा जोरदार आवाज में मेरा साथ दीजिए। लूत की बीवी को याद रखो। अनवान क्या है? लूत की बीवी को याद रखो। आमीन। अब जब हम इस सारे हिस्सा को पढ़ते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह ने उन हालात की तरफ इशारा किया जो इब्ने आदम जब दुनिया के अंदर आएगा तो वो हालात किस कदर जो है वो नाजुक होंगे। और मत्ती की इंजील उसके 24 बाब में बड़ी वजाहत के साथ बयान किया गया कि सल्तनत पर क्या करेगी? चढ़ाई करेगी है। और बहुत से जो साइंस हैं वो मत्ती के इंजीली बयान उसके 24 बाब में दर्ज किए गए हैं। लेकिन यहां पर इस सारे हिस्सा को जो आयात मुकद्दसा का हमने मिलकर जिसको हमने पढ़ा, उसके अंदर खुदावंद यीशु मसीह ये कह रहे हैं, और ये अल्फाज किसी और के नहीं बल्कि हमारे खुदावंद यीशु के हैं। वो हमें ये नसीहत कर रहे हैं, लूत की बीवी को याद रखो। क्या करो? इसको याद रखना है। ये इस करैक्टर की तरफ खुदावंद मसीह ने इशारा किया। और फिर ये कहा गया क्योंकि इसके पीछे बड़ा जो रीजन था, बड़ा एक वजह थी इस बात के पीछे। हम जब आगे बढ़ेंगे तो हम इस सच्चाई को अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करेंगे। जब हम लूत की बात करते हैं तो पहली दफा इसका जिक्र जो है वो नस्बनामे के अंदर पैदाइश की किताब उसके 11वें बाब की 27 आयत मुकद्दसा के अंदर आपको मिलेगा। जब नस्बनामा बयान किया गया और तारा का नस्बनामा, तारा से अब्राहम और नहूर से हारून पैदा हुआ और हारून से लूत पैदा हुआ। पहली दफा लूत का जिक्र जो है वो पैदाइश 11:27 के अंदर आपको मिलेगा। फिर हम इस शख्सियत के बारे में और ज्यादा डिटेल के साथ उस वक्त हमें मिला जब अब्राहम को खुदा ने बुलाहट दी, कॉलिंग दी। खुदा ने अब्राहम को बुलाया और कहा कि तू अपने रिश्तेदारों और नातेदारों से निकल आ, मैं तुझे बड़ी कौम बनाऊंगा, मैं तुझे तेरे वसीला से कौमें बरकत पाएंगी, कबीले उम्मतें तेरे वसीला से बरकत पाएंगी। तो उस वक्त जब अब्राहम निकला, पैदाइश की किताब उसके 11वें बाब की 31 आयत और पैदाइश 12:5 के अंदर तो कलाम ये बयान करता है, अब्राहम जो अब्राहम का पुराना नाम था और उसकी बीवी सारी जो है वो अपने भतीजे लूत के साथ उन्होंने उस मकाम को छोड़ा। क्या किया? किनके साथ? अपनी बीवी सारी और
اب لوط جو ہے وہ ابراہم کا بھتیجا بھی ہے، کیونکہ نسل نامے کو ہم نے پڑھا. اور جب ہم 13ویں باب کو پڑھتے ہیں پیدائش کی کتاب، آپ ضرور نکالیے گا، نظر اس کی طرف کیجیے گا تاکہ آپ ایکٹیو رہے. 13ویں باب کی پہلی آیت بیان کرتی ہے کہ خدا نے ابراہم کو برکت دی. آمین. اور خدا ابراہم کو برکت دے رہا تھا. ابراہم جب نکلا تو وہ خالی ہاتھ تھا، لیکن خدا اس کو برکت دیتا جا رہا تھا. اور پھر 13ویں باب کے اندر لکھا ہے کہ خدا نے ابراہم کو چھپائے دیے ہیں. خدا نے اس کو سونا چاندی بکثرت دیا. کیا دیا؟ تھوڑا نہیں، بکثرت ابراہم کو خدا نے دیا. نہ صرف خدا نے ابراہم کو بلیس کیا بلکہ لوط بھی ابراہم کے زیر سایہ بلیس ہوتا چلا گیا. آمین. کیا ہوتا چلا گیا؟ زیر سایہ بڑھتا چلا گیا، بلیس ہوتا چلا گیا. اور 5ویں آیت اسی بیان کرتی ہے کہ خدا نے لوط کو بھی، لوط کے پاس بھی بھیڑ بکریاں، گائے بیل اور ڈیرے تھے بڑی، اس کے پاس بھی، وہ بھی مالدار شخص بن گیا. اور 7ویں آیت ہمیں طرف لے جاتی ہے کہ 7ویں آیت جو ہے وہ ہمیں اسی 13ویں باب کی، کہ پھر ایک حالات جنگ شروع ہوتی ہے. یہاں پر دونوں باعث برکت ہیں، دونوں کے پاس بکثرت مال اور مویشی ہیں، نوکر ہیں، چاکر ہیں، ڈیرے ہیں، ساری چیزیں ہیں. لیکن پھر لوط اور ابراہم کے چرواہوں کے درمیان جھگڑا شروع ہو گیا. جگہ تھوڑی تھی، مویشی زیادہ تھے، اور جب ان کے درمیان جھگڑا شروع ہوا، اور پھر نیا عہد نامہ بھی بیان کرتا ہے مناسب نہیں خدا کا بندہ جھگڑا کرے. آمین. اور عہد نامہ ٹھیک ہے اندر بھی ایماندار، جہاں آپ کو پرسنالٹیز ملے گی، ایماندار شخصیت کا جب بھی آپ مطالعہ کریں گے تو یہ چند خوبیاں آپ کو وہاں بڑی وضاحت کے ساتھ ملیں گی کہ خدا کے لوگ جھگڑا نہیں کرتے. ابراہم ایک سمجھدار شخص تھا، ایک سمجھدار پرسنالٹی ہے، اور اتنی زبردست پرسنالٹی، اس نے لوط کو کہا، ایک وقت آ گیا کہ اس وقت وہ فیصلے کی جانب بڑھتے اور فیصلہ کرتے. تو اس نے لوط کو بلایا اور کہا کہ دیکھ، ہم بھائی ہیں. کیا ہے؟ ہم. اور مناسب نہیں کہ ہمارے اور تیرے چرواہوں کے درمیان کیا ہو؟ جھگڑا ہو. اس وجہ سے انہوں نے سیپریٹ ہونے کا فیصلہ کیا، انہوں نے علیحدہ ہونے کا فیصلہ کیا. کیا کیا انہوں نے؟ علیحدہ ہونے کا کیا کیا؟ فیصلہ کیا. اور یاد رکھیے، جب میں فیصلے کی بات کرتا ہوں تو آج ہماری سب سے بڑی یہ پرابلم ہے کہ فیصلہ کرنا واقعی بڑا مشکل کام ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ اور ہم اپنی زندگی کے بہت سے فیصلے جو ہیں وہ خود کرنے کی صلاحیت ہی نہیں رکھتے. میں کیا کہہ رہا ہوں؟ ہم اپنی زندگی کے بہت سے فیصلے آپ سمجھ لیں، کسی بندے نے نیا بائک لینا ہے. اچھا 20 بندے پوچھے گا جی میں کیڑی کمپنی کا لاؤں، تو 20 بندے کی دسن گے. اچھا وہ کیا ہو جائے گا؟ برزن ہو جائے گا. اچھا ایک وقت آئے گا وہ اس کو خراب کرے گا تو وہ سوچے گا، اس کے اندر پچھتاوا ہوگا، نہیں یہ من فلانا ٹھیک کہندا سی ہے، اچھا میں اوتی مان لینا شاید ہے. تو یاد رکھیے، ہم زندگی کے اندر بہت دفعہ ہم اپنے فیصلے کرتے ہی نہیں ہیں. نہ ہمارے اندر قوت ہوتی ہے، نہ ہمارے اندر روحانی بصیرت ہوتی ہے کہ ہم اپنے فیصلے خود کر سکیں. اور آج یہ سب سے یاد رکھیے، ہمیں اپنے اندر جرأت پیدا کرنی ہے، اپنے اندر دلیری پیدا کرے، کیونکہ یہ پچھتاوا جو ہے پھر ساری زندگی آپ کو تنگ کرے گا، اور یہ ملامت جو ہے یہ آپ کو جینے نہیں دے گی اگر آپ خود فیصلہ کرنے کی صلاحیت نہیں رکھیں گے. اگر ہم فیصلے کرتے بھی ہیں تو یاد رکھیے، میں یہاں کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اپنے فیصلے جو ہیں وہ کبھی بھی اپنے دل کے ساتھ، اپنے جذبات کے ساتھ نہیں کرنے چاہیے. ہمارے فیصلے جو ہیں وہ روح القدس کی رہنمائی کے اندر ہونے چاہیے. یہ فیصلے کا وقت آیا، اور نہ ہمارے فیصلے لالچ کی بنا پر ہونے چاہیے، کیونکہ فیصلے جو ہیں یاد رکھیے، اس کے اثرات جو ہیں وہ نسلوں پر مرتب ہوتے ہیں.
فیصلوں کے اثرات کیا ہوتے ہیں؟ اچھے فیصلے اچھے اثرات نسلوں کے اوپر چھوڑتے ہیں، اور برے فیصلے جو ہیں وہ نسلوں کو اندھیرے کے اندر دھکیل دیتے ہیں۔ اس لیے ہمیں زندگی کے اندر، میں ہمیشہ کہتا ہوں، فیصلہ ایک بیج ہوتا ہے، اور یہ اس وقت تک آپ کی مٹھی میں ہے جب تک یہ بیج کی صورت میں ہے۔ جب آپ اسے بکھیر دیں گے، بو دیں گے، تو یہ مت سوچیے بیج رہے گا۔ یہ چھوٹا معمولی سا نظر آنے والی بات جو ہے یہ غیر معمولی صورت اختیار کر جاتی ہے، اور یہ بڑھتے بڑھتے اتنی بڑھ جاتی ہے کہ آپ اس کو سمیٹ نہیں سکتے، آپ اس کو کبھی زندگی میں کور نہیں کر سکتے۔ اس لیے اس بات کو ہمیں جاننے اور سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں ہمارے جو فیصلے ہوتے ہیں وہ ہماری بڑی سوچ اور سمجھ کے ساتھ ہونے چاہیے۔ ہمارے اندر اپنے فیصلوں پر قائم رہنے کے لیے حوصلہ اور جستجو بھی ہونا چاہیے، اور ہمیں اپنے فیصلے جو ہیں وہ کسی لالچ کی بنا پر، میں نوجوان نسل سے آج اسپیشلی کہنا چاہتا ہوں، کبھی چمکتی دمکتی چیزوں کو دیکھ کر اپنے فیصلے نہ کریں۔ آپ کا فیوچر جو ہے وہ برائٹ ہونے کی بجائے کہیں اندھیرے میں تباہی اور بربادی کا شکار نہ ہو جائے۔ ہمیں فیصلے خدا کی مرضی کے اندر کرنے چاہیے۔ اگر آپ 13ویں باب کو پڑھیں تو یہاں پر ایک فیصلے کا یہاں مقام آپ کو نظر آ رہا ہے، اور یہ مقام جو فیصلے کا آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کے اندر آپ اگر 11ویں آیت سے پڑھیں تو لکھا ہے، سو لوط نے یردن کی ساری ترائی کو اپنے لیے چن لیا اور وہ مشرق کی طرف چلا۔ لوط نے دیکھا کہ وہ جس جگہ کو سلیکٹ کر رہا ہے، ابراہیم نے اس کے سامنے بڑی کھلی آپشن چھوڑ دی کہ تو جس سمت جائے گا میں اس سمت نہیں جاؤں گا، تو اگر دائیں جائے گا تو میں بائیں جاؤں گا۔ اس نے بڑی اوپنلی انویٹیشن لوط کے سامنے رکھ دیا، کیونکہ یاد رکھیے خدا پر بھروسہ کرنے والے جو ہیں وہ کھلے دل رکھتے ہیں۔ آمین۔ خدا پر بھروسہ کرنے والے وہ جذبات ویسے جذبات نہیں رکھتے جو ایک عام انسان جذبات رکھتا ہے۔ اس نے ایک بڑی چنوتی جو ہے، ایک بڑی آپشن جو ہے لوط کے سامنے رکھ دی، پر لوط کے لیے بھی ضرور تھا کہ وہ چناؤ کرنے سے پہلے کم سے کم خدا کی مرضی جان لیتا، خدا کی مرضی کو انڈرسٹینڈ کر لیتا، خدا کی مرضی کو سے واقف ہو جاتا۔ لیکن اس نے اپنی آنکھوں کی چیزوں کو زیادہ ترجیحات دی، اپنی آنکھوں کی خواہش کو اس نے زیادہ ترجیحات دی، اور اس نے ایسی ترائی کا چناؤ کر دیا جو بڑی خوشنما نظر آ رہی تھی۔ اس نے اپنا بینیفٹ تلاش کیا، اس نے اپنا فائدہ تلاش کیا۔ پر یاد رکھیے ہمیں ان دوستوں کی قدر کرنی ہے، ان لیڈرشپ کی قدر کرنی ہے جن کے زیر سایہ خدا ہمیں برکت دے رہا ہے۔ آمین۔ کیونکہ لوط بلیس ہو رہا تھا ابراہیم کے زیر سایہ۔ خدا نے عزت اس کو دی، کس کے زیر سایہ؟ ابراہیم کے زیر سایہ خدا نے اس کو عزت دی۔ لیکن اس نے ایسا چناؤ کیا جو اس کے لیے نہایت خطرناک ثابت ہوا، اور اس نے ایسی جگہ کا چناؤ کر لیا جو سدوم کا علاقہ ہے، جہاں کے لوگ خدا کی نظر میں نہایت بدکار تھے، خدا سے دور تھے، اور وہ ساری باتیں جو اس زمانہ کے اندر تھی، خداوند یسوع مسیح نے کہا ابن آدم کے آنے سے پہلے یہ ساری چیزیں دنیا پر ہوتی ہوں گی۔ اور آج ہم دنیا کے اندر بریکنگ نیوز دیکھتے ہیں، ہم جنس جو ہے وہ بڑی زور کے ساتھ ترقی کر رہے ہیں۔ ساری چیزیں سوشل میڈیا کے اوپر، بریکنگ نیوز کے اوپر، خبرات کے اندر آپ کو ساری چیزیں ملیں گی، اور گویا یہ ساری باتیں ہماری توجہ اس بات کی طرف مرکوز کر رہی ہے کہ یسوع اب آنے والا ہے۔ ساری وہ چیزیں جو ہیں وہ اپنی آخری حدود میں بڑھ رہی ہیں اور تباہ ہونے کے لیے تیار ہے۔ اور پھر یہاں پر ابراہیم نے چمک دمک کے ساتھ اس نے فیصلہ کیا، اور وہ یردن کی ساری ترائی چن لی اور مشرق کی طرف چلا۔ لیکن جب ہم ابراہیم کے بارے میں پڑھتے ہیں تو ابراہیم وہ پرسنالٹی ہے جس نے خود فیصلہ نہیں کرنا تھا، اور یاد رکھیے خدا کے لوگوں کے فیصلے خدا خود کرتا ہے۔ آمین۔ کیا کرتا ہے؟ خدا اندر سے ان کے لیے واقف ہوتا ہے۔ اور کیا بیان لکھا گیا ہے کہ جب
14वीं आयत में, लूत के जुदा हो जाने के बाद खुदावन ने अब्राहम से कहा, अपनी आंखें उठाओ, जिस जगह तू है वहां से शमाल और जनूब और मशरिक और मगरब की तरफ नजर दौड़ा है। आप हो सकता है एक सिमत देख रहे हो, पर याद रखिए आपका खुदा आपके लिए चारों सिमत में बरकत रखता है। आमीन। हो सकता है आप एक डायरेक्शन के अंदर देख रहे हो, पर आपका खुदा आपके लिए चारों डायरेक्शन पर नजर रखता है। आमीन। क्या खूबसूरत बात है। खुदा ने फिर अब्राहम को कहा, अब देखिए जब ये सदूम के अंदर चला गया, उसने आंखों के मुताबिक फैसला कर लिया, तो फिर इसका जिक्र जो है वो खत्म हो गया। और फिर क्योंकि इसका जिक्र बाइबल मुकद्दस इस वजह से बयान करती है क्योंकि ये अब्राहम के साथ जुड़ा हुआ था। क्या था? लेकिन जब लैदा हो गया, फिर हमें जंग नजर आती है कि जब सदूम पर हमला किया गया और फिर खुदा का बंदा अब्राहम जो है उसने छुड़ाया, और फिर छुड़ाने के बाद फिर एक वक्त आया कि खुदा ने अब्राहम को कहा कि सदूम और मूरा की बदी का शोर मेरे हुजूर पहुंचा है, मैंने फैसला कर लिया है, मैं क्या करूंगा, मैं सदूम को तबाह कर दूंगा, इसको नेस कर दूंगा, इसको बर्बाद कर दूंगा। अब याद रखिए सदूम गुनाह की हालत है। कौन सी हालत है? गुनाह की हालत। और ऐसी हालत को खुदा नेस कर देगा, ऐसी हालत में रहने वालों को खुदा बर्बाद कर देगा। ऐसी हालत खुदा के गज़ब को दावत देती है। ऐसी हालत खुदा के गज़ब में रहने की हालत है। और सदूम के लोग जो थे वो ऐसे गुनाहों के अंदर इन्वॉल्व थे, क्योंकि मैं अगर इसकी तारीख बयान करना शुरू करूं तो कई घंटे मुझे इसकी तारीख बयान करने में लग जाएगा, लेकिन मैं अपने عنوان की तरफ जल्दी से आना चाहता हूं और बहुत सी बातें करके मैं अपने मजमून की तरफ आना चाहता हूं। मैं सदूम की तवारीख जो है फिर कभी खुलकर मैं बात करूंगा कि इसकी तवारीख क्या, ये मुसाफिरों के साथ क्या करते थे, ये क्या इन लोगों का रवैया था मुसाफिर परवरी के हवाले से, दूसरी चीजों के हवाले से। बहुत से लोगों ने सदूम के बारे में कई सौ साल तक लिख रहे हैं। तो खुदा ने अब्राहम को कहा, अब्राहम ने बड़ी एफर्ट की, बड़ी इसने जोर लगाया हो सके सदूम बात जाए है, क्योंकि उसने कहा खुदावंद क्या तू रासबाजों को और बदों को एक साथ मार देगा, उनको लेस कर देगा। उसने खुदावंद को 50 से गिनती शुरू की और 10 पे ले आया। कहां से शुरू की? 50। लेकिन अफसोस नाकलमिया ये था कि 10 भी वहां से ना निकले। क्या ना निकले? 10 भी वहां से। और फिर यहां पर देखिए कि जब अब्राहम जो है, फिर 2 फरिश्ते जो है वो सदूम की तरफ बढ़े। अब 19वें बाब को मेरे साथ निकालिए, पैदाइश 19वें बाब को मेरे साथ निकालिए। और लिखा वो दोनों फरिश्ते अब आए कितने थे? 3 आए कितने? एक अब्राहम के पास रुक गया और 2 सदूम के अंदर गए, लूत के पास गए। 19 आयत में लिखा वो दोनों फरिश्ते शाम को सदूम में आए और लूत सदूम के फाटक पर बैठा था और लूत उनको देखकर उनके इस्तकबाल के लिए उठा और जमीन तक झुका और कहा, ऐ मेरे खुदावंद अपने खादम के घर तशरीफ। अब मैं थोड़ी सी तवज्जो दोनों के इन्विटेशन पर भी दिलवाना चाहता हूं, दोनों के इन्विटेशन पर भी। अब देखें 18वें बाब को आप निकालें तो एक ये देखें, अब्राहम भी इन्विटेशन दे रहा है और लूत भी। अब दोनों में फर्क देखिए, अब पढ़ने में रहनुमाई कर सकते हैं। 18वें बाब पहली आयत, फिर खुदावंद, ओके पहली आयत, 18 बाब पहली आयत। फिर खुदावंद मिस्र के मिम्रे के बलूतों में उसे नजर आया और वो दिन को गर्मी के वक्त अपने खैमा के दरवाजा पर। कहाँ बैठा था? गर्मी के वक्त अपने खैमा के दरवाजा आगे। उसने अपनी आंखें उठाकर नजर की और क्या देखता है
कि 3 मर्द उसके सामने क्या है? 3 मर्द उसके सामने खड़े हैं। वो उनको देखकर खैमा के दरवाजा से उनसे मिलने को दौड़ा। क्या हुआ? दरवाजा में से क्या हुआ? मिलने को दौड़ा। क्या हुआ? मिलने को दौड़ा। अब लूत का जरा इनविटेशन देखिए और अब्राहम का इनविटेशन देखिए। क्या हुआ? उठे आए। अब कभी दहाकों में जाए ना, पिछले सालों में, अभी तो खैर दहात भी बड़े मॉडर्न हो गए हैं। अच्छा कोई जी आ जाता सी ना तो लोकी है ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਲੋਕੀ ਗਵਾਂਢੀ एक वो एक जज्बा होता था ना, एक जुनून होता था, है। देखिए एक चाहत होती थी ना, छत पे चढ़ के है वेट करना, फिर जो आना उनके दौड़ होता था कि नहीं होता? ये एक चाहत थी ना। देखिए फिर देखिए अब्राहम देखिए मिलने को दौड़ा है और जमीन तक झुका और कहने लगा कि ऐ मेरे खुदावंद, अगर मुझ पर आपने करम की नजर की है तो अपने खादम के पास से चले ना जाएं। अपने खादम के पास चले ना जाएं, बल्कि थोड़ा सा पानी लाया जाए, थोड़ा सा पानी लाया जाए और अपने पांव धोकर उसे उस दरख्त के नीचे आराम करें। हाँ, मैं कुछ रोटी लाता हूँ, मैं कुछ रोटी, लाता आप ताजा दाम हो जाए। तब आगे, बड़े क्योंकि अब इसीलिए अपने खादम के पास आए हैं। आए। देखिए अब्राहम का, अब देखिए अब इस शख्स का जरा पढ़े, जरा इनविटेशन भी पढ़ लो जरा। वो दोनों फरिश्ते जब शाम को सदूम में आए और लूत और सदूम के फाटक पर बैठा था, लूत उनको देखकर उनके इस्तकबाल के लिए उठा। ये क्या हुआ है? उठा है, वो दौड़ा है और जमीन तक झुका। कुछ बात इसने सीखी और कहा, ऐ मेरे खुदावन, अपने खादम के घर में तशरीफ ले चलिए। अगर ये फिक्रा को जो पास से दौड़ जाता है ना, ले चलिए और रात भर आराम और पांव धोइए और सुबह उठकर अपनी, इनमें इतनी फुर्सत नहीं हुई कि उन्होंने दावत ही देते रोटी थी। देखो अब्राहम कैसी जबरदस्त पर्सनैलिटी है जी, कैसी बाबरकत पर्सनैलिटी है। फिर मैं सही कहता हूं ना, फरिश्तियां ने भी बारबेक्यू पे ला बैठा है। क्या बात है, क्या क्या अंडरस्टैंडिंग है उसकी है। देखिए यहां पर, और ब्लेसिंग का कितना बड़ा भेद अब्राहम की जिंदगी के अंदर मौजूद है। और ये शख्स एक बड़ी फैमिली रखता है, इसकी बेटियां हैं, लेकिन वो शख्स उसकी एक बीवी है, लेकिन खिदमत गुजारी की रूह उसने डाल दी है। आमीन। खिदमत गुजारी का जज्बा उसने डाल दिया है। कितनी अहम बात है यहां पर ब्लेसिंग के लिए। लूत जो है, अब जब फरिश्ते वहां आए, कई दफा हम अपनी जिंदगी के अंदर कई दफा बहुत से ऐसे लोग कसीर तादाद में मौजूद होते हैं जिनको पता होता है हम तबाही और बर्बादी के अंदर हैं, पर वो लिखा है कि जब फरिश्ते जो थे उन्होंने कहा उनको, क्योंकि सारे वाकयात को मैं अगर लेके चलूंगा तो फिर मेरे लिए मुश्किल हो जा अभी तक अपनी आयते मुकस्सा पढ़ाना जो है, क्योंकि ये बड़ा जरूरी था, पीछे से चीजें शुरू की जाती हैं। खुदा के फरिश्तों ने लूत से कहा कि जहां जितने तेरे रिश्तेदार उनको बुला ले, और उसके दमादों ने उसको नचीज जाना। और फिर 16वीं आयत में लिखा, मगर उसने, आप निकालिए 19 बाब और 16वीं आयत, मगर उसने देर लगाई। क्या की? अब उसको बताया जा रहा है कि तू जिस जगह पर है ये नेस्त होने वाली है, तबाह होने वाली है, बर्बाद होने वाली है। कई दफा हमें पता होता है हम गुनाह के अंदर हैं, हमें पता होता है हम बिल्कुल गलत रॉन्ग जगह के ऊपर खड़े, पर हम इतनी देर लगाते हैं। याद रखिए वो दफा ये कुलिया, ये फार्मूला, ये फलसफा बिल्कुल रॉन्ग है। तो बंदा कहे ना कि मैं आस्ता आस्ता तब्दील होने आऊं, कि ये मैं इसका मतलब है तब्दील नहीं होने, पक्का होने। ये हो रहा है जगह बंदा कहना मैं आस्ता आस्ता, भाई तू आस्ता आस्ता छटेंगे नहीं, तू आस्ता आस्ता दुनिया छड़ जाएंगे, क्योंकि आस्ता आस्ता वाला काम है कोई नहीं। कि ये
आस्ता आस्ता वाला काम। लेकिन जिस शख्स ने भी जो छोड़ा है, अगर आपके पास कोई तजर्बा है तो याद रखिए, जहां आप छोड़ते हैं वहां सेकंड, और जो नहीं छोड़ते वो सारी जिंदगी में नहीं छोड़ते। जो छोड़ना होता है वो सेकंड में, और जो नहीं छोड़ते वो। और फिर मैं एक और बात आपको बड़ी वजाहत के साथ बताना चाहता हूं, याद रखिए, जो तब्दीली होती है ना इंसान के अंदर, ये किसी शोर से नहीं आती। ये आपको नहीं पता आपके अंदर कब पैदा हो जाती है। आमीन। तब्दीली देखें, हमने जब खुद पानी का बपतिस्मा लिया, एकदम ले लिया, एक पीरियड है ना उसके बीच, उसके पहले भी एक पीरियड है, एक वक्त होता है कि आप अपना दिल खुदावंद के लिए खोल देते हैं, और आपको पता नहीं होता यीशु कब आपकी जिंदगी में आ जाता है। आपको जब आप उन चीजों को महसूस करते हैं, अपने अंदर फील करते हैं, फिर आप दुआओं के और रोजों के जरिए उसका इजहार करते हैं। लेकिन वो लम्हा आपको नहीं पता कब आप तब्दील हो गए थे, है वो कब आपकी जिंदगी जो है वो एकदम चेंज होना शुरू हो गई थी। इसी तरह याद रखिए, खुदा, जो शख्स, कई दफा हम इतनी देर लगा देते हैं और इतनी देर लगा देते हैं, और यहां पर अगली बात पड़ी है, देखिए इन मर्दों ने उसको, उसकी बीवी और उसके दोनों बेटों का हाथ पकड़ा, क्योंकि वो खुदावंद की मेहरबानी उस पर हुई, और उसको निकाल कर शहर से बाहर कर दिया। क्या कर दिया? शहर से। कई दफा याद रखिए, फिर एक और बात बड़ी खास है, ये भी सीखने वाली बात है। कई दफा हम जिंदगी के अंदर सोचते हैं कि आप, कई ऐसे मकाम है जहां आप तबाह हो सकते थे, खुदा जबरदस्ती आपको वहां से निकाल दे। खुदा जबरदस्ती आपको वहां से, ये आप खुदा का फजल समझिए, ये खुदा की ब्लेसिंग समझिए इसको भी। कई दफा ना चाहते हुए भी आप गुनाह वाली जगह को जरूर लाई करते हैं, पर खुदा आपको उठा के बाहर फेंकता है, क्योंकि खुदा फिक्रमंद होता है अपने लोगों के लिए। आमीन। खुदा फिर जबरदस्ती वहां फिर करवाता है, और फिर वो कुछ सालों के बाद जो है वो खुदा की जबरदस्ती हमें खुदा की मेहरबानी और नेकी मालूम होती है, खुदा का फजल हमें वो मालूम होती है। इसलिए याद रखिए, जब खुदा ने उनको निकाला तो हमने आयत मुकद्दसा क्या पढ़ी, खुदावंद मसीह ने क्या कहा था कि जो कोई छत पर हो, क्या हो, अपना उसका अगर माल सबाब घर में पड़ा हो तो वो छत से लेने नीचे ना आए। क्या ना हो? जो खेत में हो वो घर वापस क्या करे, वो अपनी नजरें उस बात की तरफ मरकूज करे कि खुदावंद यीशु आने वाला है और मैंने उसके साथ अब जाना है। और फिर खुदावंद ने कहा, लूत की बीवी को क्या रखो, याद रखो। क्या करो? किसको याद रखो? लूत की बीवी को। अब खुदा ने जब इनको निकाला, खुदा ने हमें गुनाह की दुनिया से निकाला है, खुदा ने हमें सदूम से निकाला है। हर शख्स याद रखिए पहले सदूम के अंदर जिंदगी बसर कर रहा था, हर शख्स गुनाह के अंदर जिंदगी बसर कर रहा था। जब हम निकाले गए, ये जिंदगी के 3 असूल जो है याद रखिए, जो लूत की बीवी के साथ जुड़े हुए हैं, ये हालात हाजरा की कलीसिया को कभी नजरअंदाज नहीं करते। 3 बातें थी उसके अंदर। और पहली बात क्या कही गई, जब खुदावंद ने उनको निकाला, कहा अपनी जान बचाने को भाग। क्या कर? जरा साथ दीजिए मेरा, अपनी जान। दूसरी बात, ना पीछे मुड़कर देखना। दूसरी बात क्या? ना पीछे मुड़कर। और तीसरी बात, ना कहीं मैदान में ठहरना। तीसरी बात क्या थी? तो पीछे वाले भी ना कहीं। अब पहली बात क्या थी? पहली बात क्या थी? भाग। पहली बात क्या थी? दूसरी बात पीछे मुड़कर। जरा जोर पाके बोलो ना। अटैचमेंट पे क्या तुम बैठे बैठे अटैचमेंट पे तोड़ गया, तुम जरा इतने हाजिर हो। पहली बात क्या थी? गिनती सीधी सीधी तरतीब, जान बचाने को भाग। क्या कर? दूसरी बात पीछे मुड़कर। और तीसरी बात मैदान में ना ठहरना। अब भागना बहुत जरूरी है।
کیا کرنا؟ بھاگنا گناہ والی جگہ سے بھاگنا کیا ہے؟ بہت ہی ضروری ہے، کیونکہ بھاگنے میں خدا نے آپ کے لیے منصوبہ رکھا ہے۔ اگر یوسف نہ بھاگتا تو یاد رکھیے کبھی وہ خدا کی برکتیں حاصل نہ کر سکتا۔ آمین۔ ستون سے بھاگنا ہے، کیا کرنا ہے؟ بھاگنا ہاں، گناہ سے کیا کرنا ہے؟ بھاگنا ہے۔ گناہ والی جگہ سے کیا کرنا ہے؟ بھاگنا ہے۔ گناہ والے رویے سے بھاگنا ہے، اور پھر جو بھاگے ہو پیچھے مڑ کر نہ دیکھیں۔ جتنا مرضی آپ کا نقصان ہو جائے آپ نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا۔ لوط کی بیوی کو یاد رکھو، اب وہ کیا تھی؟ وہ دیر اس لیے لگا رہی تھی کیونکہ ظاہری بات ہے اگر آپ نے کہیں جانا ہو اور آپ کو پتہ لگے یہ بلڈنگ جو ہے تو آپ کیا کریں گے؟ چیزیں ہیں کا دل کرے گا وہاں سے نکلنے کو، ہے؟ کئی کہیں گے چھوٹیاں تو چھوٹیاں چیزاں بھی ہیں، اور کئی دفعہ آج بھی دیکھیے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، روم کے اندر جو انٹرنیشنل گیم تھی وہ تھی میراتھن دوڑ، جو تھی دوڑی جاتی تھی، اور یہ دوڑ جو تھی نا یہ انٹرنیشنل طور پر کھیلی جاتی تھی، اور یہ بڑی لمبی دوڑ ہوتی تھی۔ اس کے اوپر اس کے میں جو دوڑ والے حصہ لیتے تھے، کیا ہوتا یہ دوڑ کئی راؤنڈ پر مشتمل ہوتی، اور تاریخ یہ بیان کرتی ہے کئی دفعہ ایسا ہوتا کہ جب آخری راؤنڈ ہوتا تو لوگ جو تھے وہ اپنے کھلاڑی کو جتوانے کے لیے دوسرے کھلاڑیوں کو لالچ دیتے۔ کیا دیتے؟ وہ ٹریک کے اندر اپنی قیمتی چیزیں پھینکنا شروع کر دیتے، اپنی گھڑی پھینکنا، اپنے گولڈ کی چیزیں پھینکنا شروع کر دیتے، اور مختلف چیزیں پھینکنا شروع کر دیتے۔ اور کئی کیا ہوتا؟ کئی اگے کی بجائے پیچھے دوڑنا شروع کر دیتے، چیزیں پکڑنے کے چکر میں ہے۔ یاد رکھیے جب آپ اچھی دوڑ رہے ہوتے ہیں تو شیطان چاہے گا کہ آپ پچھلی چیزوں کا خیال کریں، ہیں پچھلی چیزوں کی طرف دوڑے ہیں۔ لوط کی بیوی کو یاد رکھو، اور خدا کا بندہ پولس کہتا ہے جو چیزیں پیچھے رہ گئی ہیں وہ چھوڑتا چلا گیا ان پچھلی چیزوں کو۔ ہم کئی دفعہ اپنی زندگی کے اندر لوط کی بیوی کا رویہ رکھتے ہیں، ہم نکل تو آتے ہیں اور اس کا نقصان اتنا بڑا ہے۔ یاد رکھیے لوگ خداوند کو قبول بھی کر لیتے ہیں، خدا کی عبادت بھی کرتے ہیں، چرچ بھی آتے ہیں، پر یاد رکھیے وہ روحانی ترقی نہیں کرتے۔ کیا نہیں کرتے؟ پوچھو کتنی دیر ہوئی ہے توبہ نو، وہ ایسی سن دسے گا ہی پیدا بھی نہیں ہوئے ہوتے، پوچھو عملی زندگی کی ہے کوئی بھی نہیں۔ عملی زندگی کی ہے کہاں ہونا چاہیے تھا؟ وقت کے حساب سے تو کیا ہونا چاہیے تھا؟ وقت کے حساب سے تو سمجھدار ہونا چاہیے تھا، پر حرکتیں بچکانا ہے، غیر مہذب رویہ، کوئی روحانی پختگی، کوئی روحانی معیار، کوئی روحانی سمجھ، کوئی روحانی ہے، کوئی روحانی انڈرسٹینڈنگ نہیں۔ اور جب ہم خداوند یہ کہ جو نمک کا ستون بن گئی اور آ گئی، وہ رہ درمیان جی گئی، کتنے رہ گئی؟ خدا نے قوم کو نکالا، مصر سے نکالا، لے کے کہاں جانا تھا؟ ملک کران میں، پر رہ کتے گئے؟ بیابان رہ کتے گئے؟ بیابان میں، نہ ادھر دے نہ ادھر دے۔ اسی لیے مکاشفہ کی کتاب میں جب مسیح نے وزٹ کیا کہا نہ تو سرد ہے نہ تو گرم ہے، کیا ہے تو نیم گرم ہے، اس لیے میں تجھے کیا کرنے والا ہوں؟ اپنے منہ سے پھینکنے والا ہوں۔ آج نمک کا ستون جو ہے وہ ایک جگہ کے اوپر سٹک ہو جاتا ہے، ایک جگہ تو جام ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیے خدا نے ہمیں آگے بڑھنے کے لیے بلایا ہے، آمین۔ اور وہ لوگ کبھی آگے نہیں بڑھیں گے جو بھاگنا چھوڑ دیتے ہیں، اور ہم اس وقت بھاگنا چھوڑتے ہیں جب ہم اپنے دھیان پیچھے کی طرف کر لیتے ہیں۔ کیا کر لیتے ہیں؟ اچھی دوڑنے والے شخص کو اپنی نظریں جو ہے وہ سامنے رکھنی ہوں گی، اور کلام کیا کہتا ہے؟ ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع مسیح کو تکتے رہو، آمین۔ اپنی نظریں یسوع کے اوپر رکھیے، پیچھے مڑ کے نہ دیکھیے۔ پیچھے مڑ کے آپ دیکھیں گے ہو سکتا ہے بہت سی قیمتی چیزیں
छोड़ आए हों, लेकिन याद रखिए वो कीमती चीजें आपके लिए कूड़ा किरकिट है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह हमारा अजर है। आमीन। और फिर लिखा है, कलाम बयान करता है मैदान में, ये ना रुकने वाला अमल है। लूत की बीवी एक जगह रुक गई, आगे ना बढ़ी। और मैं हमेशा जब हनूक की बात करता हूं, वो पहली पर्सनैलिटी जो जिंदा आसमान पर उठाई गई, बाइबल बयान करती है उसके बारे में। हनूक खुदा के साथ चलता रहा। क्या करता रहा? जवानी में भी खुदा के साथ चलता रहा। कैसे? फिर कलाम कहता है उसकी बेटे और बेटियां हुई, शादी हो गई, उस तो बाद भी खुदा न चलता है। क्या अंडरस्टैंडिंग थी? जिम्मेदारियां उसके ऊपर आई, पर वो जिम्मेदारियों के अंदर भी साबित कदम रहा, और इसी वजह से वो खुदा ऊपर आसमान पर उठा लिया गया। हालेलुया। आमीन। क्योंकि वो क्या करता रहा? खुदा के साथ लूत की बीवी को याद रखे।